मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, खाना खाने के बाद नींद का आना अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती की निशानी है। अगर रिस्क में इजाफा करना चाहते हैं तो ये दो काम लाजमी करें। दौलत की बारिश होगी। नंबर एक, नमाज फजर के बाद सूरह यासीन की तिलावत करें। नंबर दो, आपके पास जो भी नेमतें हैं उन पर शुक्र अदा किया करें, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, यानी अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा अता करूँगा। जिंदगी को अच्छे लोगों की तलाश में ना गुजारें, बल्कि आप खुद अच्छे बन जाएं, शायद किसी और की तलाश पूरी हो जाए। जो इंसान थोड़े पर सब्र और शुक्र नहीं करता, ऐसा इंसान हमेशा गुर्बत का शिकार रहता है। हर वक्त बदन का ठंडा रहना बदन में खून की कमी होने की अलामत है। गर्म पानी गले की खराश को दूर कर देता है। ब्लड प्रेशर ऐसी बीमारी है जो दिल के अमराज, नज़र की खराबी, जिगर गुर्दों की बीमारी का बायस भी बनता है। प्यारे अजीज दोस्तों, दुनिया के हर शख्स से मुकाबला करो, मगर जब मुकाबला उस्ताद या वालिदैन से हो तो पीछे हट जाओ, क्योंकि हार तुम्हारा मुकद्दर होगी। यही कानूनी फितरत है। सोते वक्त अपनी आंखों पर सरसों का तेल मसल दो, नज़र की कमजोरी दूर हो जाएगी। चेहरों पर झुर्रियों वाली औरतें चावल पीसकर इसमें नींबू के चंद कतरे मिलाकर चेहरे पर लगा दें, झुर्रियां खत्म हो जाएंगी। बार बार नींद से जाग जाना एक खुफिया और जानलेवा बीमारी की अलामत है। चेहरे पर कील मुहासे है तो कील मुहासों पर शहद लगाकर मसाज करो। प्यारे अजीज दोस्तों, ऊँट की चर्बी का तेल पांव पर लगाने से कद लंबा होने लगता है। निहार मुंह पानी पीने से इंसान के गुर्दे साफ होने लगते हैं। समझदार इंसान जब रिश्ते निभाना बंद कर दे तो समझ लेना कि इसकी इज्जत नफ्स को शदीद ठेस पहुंची है। प्यारे अजीज दोस्तों, खाने के बाद एक चम्मच सौंफ खाने से आंखों की रोशनी बढ़ जाती है। अखरोट होठों की खूबसूरती के लिए इंतहाई मुफीद है। प्याज का पानी छाती से बलगम खारिज करता है। जिगर के मरीज अफराद काले चने इस्तेमाल किया करें। खांसी और दमे के मरीज लोग नारियल मत खाएं। प्यारे अजी दोस्तों, पेट में हर वक्त गैस रहने लगे तो मेथी के बीज खाएं। रात के वक्त देर से खाना खाने से मैदे में सूजन आ सकती है। काली मिर्च खाने में ज़रूर इस्तेमाल करें। यह आपको सांस की तकलीफ की बीमारी से बचाएगी और जिस्म में खून जमने नहीं देगी। घुटनों के दर्द में अंजीर खाना बेहतरीन है। बाल गिरते हो तो नीम के पत्तों के पानी के साथ बाल धो लें, बाल गिरना बंद हो जाएंगे। सुबह हमेशा जल्दी जाग जाया करो, आपके बदन की ताकत हमेशा कायम रहेगी। मोटापा दूर करने के लिए अपनी खुराक से हर किस्म की चिकनाई, मिठाई और मशरूबात वगैरह ख़त्म कर दो। ताज़ा फल और सब्जियां इस्तेमाल करो। अगर आपके सीने में दर्द हो तो अजवाइन का तेल इस्तेमाल करें। शहद और अंजीर खा लेने से आपके बदन के अंदर सुस्ती पैदा नहीं होगी। अगर पखाना करते वक्त पेट में शदीद दर्द होने लगे तो गुर्दे खराब होने वाले हैं। प्यारे अजी दोस्तों, दूध गाढ़ा करने के लिए दूध में किशमिश डाल दें, दूध फौरी गाढ़ा हो जाएगा। चक्कर आने लगे तो काले नमक वाला पानी पी लें, चक्कर आने बंद हो जाते हैं। दही और शहद एक साथ सुबह के वक्त खा लें, मोटापे से जान छूट जाती है। प्यारे अजीज दोस्तों, आलू का रस बालों की जड़ों में लगा दो और 20 मिनट के बाद शैम्पू कर लो। इसमें मौजूद कुदरती अज्जा बालों को चमकदार बना देते हैं। ज़्यादा देर औरतों के पास रहने से इंसान अंदरूनी तौर पर कमज़ोर हो जाता है। जो औरतें हमल के दौरान अनार ज़्यादा खाती हैं, इनकी औलाद ज़हीन होती है। जिन लोगों के बाल वक्त से पहले सफ़ेद हो जाएं, वो शहद का ज़्यादा इस्तेमाल करें। प्यारे अजीजों, अगर सिगरेट की आदत को छोड़ना है तो नींबू को चखते रहा करें। नींबू चखते रहने से सिगरेट की आदत आसानी से तर्क हो जाएगी। मैदा तंदुरुस्त रखना है तो एक से ज़्यादा तली हुई चीज़ें ना खाएं। भुने हुए चने और अमरूद मसाने की कमज़ोरी को दूर कर देते हैं। प्यारे अजीजों, कोलेस्ट्रॉल की सतह कम करनी है तो ज़्यादा से ज़्यादा गाजर खाएं। खांसी को रोकना है तो सुबह दोपहर
اور شام ملہٹی منہ میں رکھ کر چوس لیں۔ پیارے عزیزوں، سفید آٹا معدے کے مسائل بڑھاتا ہے، بلکہ آنتوں کی بیماریوں کا باعث بھی بنتا ہے۔ بدن میں طاقت پیدا کرنی ہے تو صبح بیدار ہونے کے بعد گھاس پر ننگے پاؤں چل لیا کریں۔ بکری کے دودھ میں سرسوں کا تیل ملا کر بالوں میں لگاؤ، بال جلدی لمبے ہو جاتے ہیں۔ کالے انگور کھایا کرو، اس سے آپ کا رنگ ہمیشہ سفید رہے گا۔ انگور معدے کے امراض کے لیے بھی مفید ہوتے ہیں۔ انگور کھایا کرو، اس سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں ٹھنڈے کمرے میں سونے سے وزن کم کرنے میں مدد ملتی ہے؟ کیلا کمزور ہڈیوں کو طاقت دیتا ہے، دبلا پن ختم کرتا ہے۔ مچھلی کا تیل ناک میں ڈال دیا جائے تو پیٹ کی چربی پگھل جاتی ہے۔ کریلے کے پانی چہرے پر لگایا جائے تو داغ دھبے نہیں آتے اور چہرہ صاف رہتا ہے۔ پیارے عزیز دوستو، زیتون کا تیل ناک میں لگانے سے پیٹ کی چربی پگھلتی ہے اور شوگر میں کنٹرول رہتا ہے۔ اگر بوڑھے لوگوں کی نظر کمزور ہونے لگے تو ان کو نہار منہ دودھ کے ساتھ سونف کھلایا کرو۔ بڑھاپے میں نظر اتنی تیز ہوگی کہ رات کو بھی دکھائی دے گا۔ دل ہمارے بدن کا وہ حصہ ہے جو گناہ کرنے سے تبدیل ہو جاتا ہے۔ زیادہ ہنسنا انسان کے دل کو مردہ کر دیتا ہے۔ کھانے کے فوری بعد سونے سے انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے۔ مچھلی کھانے سے بدن میں خون نہیں جمتا۔ اگر آپ روزانہ ایک گلاس انار کا جوس پی لیں تو آپ کی جلد کیل، مہاسوں اور دانوں سے پاک زبان نظر آئے گی۔ پیارے عزیز دوستو، ضرورت سے زیادہ محنت آپ کی کارکردگی نہیں بڑھاتی بلکہ آپ کو دھکا دیتی ہے۔ اس لیے خود کو بھی وقت دیا کریں، دماغ فریش ہو جاتا ہے۔ بالوں کو بلیچ کرنے والوں کی صحت کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے۔ بار بار بلیچ کروانے سے بال مزید تباہی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ پودوں کے گملوں کے اندر کبھی کبھار ٹھنڈی چائے چھڑکنے سے مٹی میں کیڑے نہیں رہیں گے۔ چائے پتی کو گملوں میں ڈالنے سے پہلے اچھی طرح دھو لینا چاہیے، اس سے پتی کی مٹھاس دور ہو جائے گی اور پودے و گملے چیونٹیوں سے بچے رہیں گے۔ اکثر عورتوں کی خوبصورتی کے اندر موٹاپا رکاوٹ بن جاتا ہے۔ عورتوں کو چاہیے کہ کھیرا اور شملہ مرچ کا زیادہ استعمال کریں، اس سے وزن میں کمی آئے گی۔ پیارے عزیز دوستو، جو کا پانی زیادہ استعمال کرنے سے جسم میں نمکینیات کی کمی نہیں ہوتی۔ نہانے کے فوری بعد کان کے پیچھے تیل لگانے سے دماغ کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ پودینے کا پودا گھر میں موجود ہو تو سانس کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کے ہاتھ کی جلد سیاہ ہو تو سونے سے قبل نیبو کا رس لگاؤ۔ رات کے وقت صرف 3 بادام کھا کر سونے سے چہرے کی جلد چمکدار اور صاف رہتی ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق جو عورتیں زیادہ ٹینشن نہیں لیتی وہ جلدی بوڑھی نہیں ہوتی۔ ہر وقت ٹینشن میں رہنا اور نیند کم لینا آپ کی عمر میں کمی کرتا ہے۔ جو لوگ وزن کم کرنا چاہتے ہیں وہ پالک کا استعمال شروع کر دیں۔ ٹانگوں یا جسم میں درد ہو تو گرم پانی کا غسل ان کا بہترین علاج ہے۔ کھانے پینے کی اشیاء میں زیادہ نمک کا استعمال کرنے سے بلڈ پریشر بڑھتا ہے۔ پیارے عزیز دوستو، زیادہ چائے پینے والے انسان کے دانت کمزور ہو جاتے ہیں۔ گھی کی بجائے تیل میں پکی ہوئی بھنڈی کھانا آنتوں کی خراش کو دور کرنے میں مفید ہے۔ چھوارے کی گٹھلی کو جلا کر باریک پیس لیں اور پانی میں ملا کر غیر ضروری بالوں پر روزانہ لگاؤ۔ غیر ضروری بالوں سے مکمل نجات مل سکتی ہے۔ اگر شہد کو غذا کا حصہ بنا لیا جائے تو جگر کی کبھی تکلیف نہیں ہوتی۔ بند گوبھی کے پتے اور اس کا سالن بواسیر کے مریضوں کے لیے بہترین غذا بھی ہے اور دوا بھی ہے۔ بھیڑ کا دودھ پی لینے سے چربی ختم ہو جاتی ہے۔ سوتے وقت جن لوگوں کا منہ کھلا رہتا ہے زیادہ تر ان افراد کے چہرے پر وقت سے پہلے جھریاں پڑ جاتی ہیں۔ اپنے ناشتے اور رات کے کھانے میں بند گوبھی کا استعمال کریں، یہ موٹاپا کم کرنے کا باعث بنتی ہیں۔ اگر شوگر کے مریض پیشاب کرنے سے پہلے 1 گلاس پانی پینے کی عادت بنا لیں تو شوگر کا لیول ٹھیک رہے گا۔ انگور کا شربت مردانہ طاقت کو بڑھاتا ہے۔ کمزوری زیادہ ہو جائے تو کشمش اور دودھ استعمال کر لیں۔ نہار پیٹ گڑ والے پانی میں 1 چمچ کالا نمک ڈال کر پینے سے پورا دن معدہ تندرست رہتا ہے
और आधे सर का दर्द नहीं होता। पेट की गैस को जड़ से दूर करना है तो रोज़ाना 2 खजूर खा लें। बरतानिया में नई तहकीक हुई है कि जिसके अंदर साबित हुआ है कि चॉकलेट मज़ेदार होने के साथ सेहतमंद भी होती है। ये नुकसान पहुंचाने वाले कोलेस्ट्रॉल को कम करने के साथ मुफीद कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाती है और ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने में मदद मिलती है। ब्लड प्रेशर पर काबू पाने के लिए केला इस्तेमाल करो। इल्म हासिल करने में हमेशा जल्दी किया करो। आपको ज़िंदगी में कभी नाकामी का मुंह नहीं देखना पड़ेगा। अगर आपको थकावट महसूस हो रही हो तो पाँव के अंगूठे के नाखून को 3 मिनट तक आराम से देखते रहें। इंशाल्लाह 3 मिनट में थकावट का एहसास ख़त्म हो जाएगा। डेंगू के मरीज़ में सब्ज़ इलायची के दाने मुंह में रखने से वाइट सेल तेज़ी से बढ़ने लगती है, लेकिन ख्याल रखें दानों को चबाना नहीं है, बस मुंह के अंदर ही रखना है। प्यारे अजीज दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो आगे दोस्तों में शेयर कीजिएगा। अल्लाह पाक हम सब की जायज़ तमन्ना को कबूल फरमाए, हमें हर बीमारी परेशानी से महफूज फरमाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।